अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मास्टर फ़हीम और इस वीडियो की मदद से मैं आपके 50-60 हज़ार या कोई लाख 2 लाख रुपए इकट्ठे बचाने वाला हूं। क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अगर लैपटॉप ले चुके हैं या लेने वाले हैं तो आपने लैपटॉप को यूज़ करते हुए कौन सी गलतियां नहीं करनी जिसकी वजह से लैपटॉप आपका बहुत जल्दी खराब हो जाए, कि लैपटॉप की जो लाइफ है वो बहुत कम हो जाएगी। अगर आप इस वीडियो में बताई गई तमाम बातों को समझ लेते हैं तो आपके लैपटॉप की लाइफ जो है वो कई साल बढ़ सकती है। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि एक यूज लैपटॉप की मिसाल सेम एक यूज गाड़ी की तरह होती है जिसको प्रॉपर मेंटेनेंस की जरूरत होती है, अदरवाइज उसमें मसले मसाइल निकलना बिल्कुल नॉर्मल है। इसके अलावा अगर हम प्रॉपर तरीके से उसको यूज नहीं करते, प्रॉपर डिसिप्लिन तरीके से उसको यूज नहीं करते तो भी उसमें इश्यूज आना शुरू हो जाते हैं और मसले मसाइल उसमें निकलने लग जाते हैं। तो इस वीडियो में आपको वो तमाम मेजर गलतियां बताऊंगा जो हमारे पाकिस्तान में खासतौर पे हमारे जो टेक कंज्यूमर है वो करते हैं, जिसकी वजह से उनके लैपटॉप जो है वो बहुत जल्द खराब होना शुरू हो जाते हैं और उनमें इश्यूज निकलना शुरू हो जाते हैं और उनके लिए सरदर्दी का बास बन जाते हैं। तो सबसे पहली बात ये कि जब भी आप एक लैपटॉप परचेज करते हैं, खासतौर पे जब आप एक यूज्ड लैपटॉप परचेज करते हैं तो आपने उसकी जो बैटरी है उसको प्रॉपर एक्टिव करना होता है। उसके लिए आपने उसको प्रॉपर 3 से 4 बार प्रॉपर चार्ज करना होता है 100% पे और वापस उसको 10 से 15% पे लेके आना होता है। प्रॉपर चार्ज और डिस्चार्ज करना होता है 3-4 बार अपने नॉर्मल यूज में लाने से पहले, ताकि उसके जो बैटरी के सेल हैं वो तमाम प्रॉपर तरीके से एक्टिव हो जाए। क्योंकि यूज लैपटॉप जो है वो यूजली महीना कंटेनर में बंद पड़े रहते हैं और उनकी बैटरी जो है वो ड्रेन हो जाती है, जिसकी वजह से उनके जो सेल हैं वो प्रॉपर एक्टिव नहीं होते। तो जब भी आप लैपटॉप लें उसको प्रॉपर 3-4 बार चार्ज डिस्चार्ज कर लें ताकि उसकी बैटरी जो है प्रॉपर तरीके से एक्टिव हो जाए। उसके बाद एक बहुत कॉमन मिस्टेक जो आपने नहीं करनी वो ये होता है कि आपने लैपटॉप को गोद में रख के या किसी सॉफ्ट सरफेस पे रख के यूज नहीं करना होता। जैसे अमूमन लोग बिस्तर पे रख के यूज कर रहे होते हैं या गोद में रख के यूज कर रहे होते हैं। इस चीज से आपका जो लैपटॉप है वो हीट अप होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि आपके लैपटॉप जो होता है उनमें मैक्सिमम में ये बॉटम साइड पे ये कूलिंग सिस्टम, कूलिंग एरिया होता है उसका, ये एग्जॉस्ट सिस्टम होता है। इसके अंदर फैन लगे होते हैं और जो हीट होती है वो लैपटॉप इन सुराखों की मदद से, इस एग्जॉस्ट एरिया की मदद से हीट को बाहर निकालता है। जब आप इसको अपनी गोद में रख लेते हैं, इसके नीचे कपड़ा आ जाता है, ये सुराख बंद हो जाते हैं, तो आपकी जो हीट है वो बाहर फ्लो नहीं हो पाती, थ्रो नहीं हो पाती और आपका लैपटॉप जो है वो हीट अप होना शुरू हो जाता है और उसमें मसले मसाइल निकलना शुरू हो जाते हैं। इसके लिए आपने या तो लैपटॉप को किसी हार्ड सरफेस पे रख के यूज करना है या फिर इसके लिए लैपटॉप स्टैंड मिलते हैं वो ले लें, या कोई कूलिंग पैड्स होते हैं यूजली आप उनका इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि आपका जो लैपटॉप है वो आपको अच्छी परफॉर्मेंस देता रहे और लंबे अरसे तक आप उसको चला सकें। इसके बाद ये होती है कि हमारे यहाँ यूजली लैपटॉप को बहुत कम पावर के ऊपर भी यूज किया जा रहा होता है कंटिन्यूसली। हम उसको कभी 10% बैटरी रह गई है, कभी 4-5% रह गई है और हम उसको यूज कर रहे होते हैं। आपने कोशिश करनी है कि लैपटॉप को 20% से नीचे यूज ना करें ताकि उसको जो एक प्रॉपर रिक्वायर्ड पावर है वो उसको मिलती रहे। इसके बाद एक और बहुत कॉमनली की जाने वाली जो मिस्टेक है वो ये है कि हमारे यहाँ लैपटॉप को प्रॉपर शट डाउन नहीं किया जाता। लैपटॉप हम यूज कर रहे होते हैं हमारे अहबाब और इस तरीकाकार से उसको यूज करते करते डायरेक्टली ऊपर से ये उसकी स्लाइड बंद करके उसको रख देते हैं और या फिर ये चीज की जाती है कि हम इस पावर बटन से जो है कुछ लोग जो है इसको बंद करके रख देते हैं। ये दोनों तरीके गलत हैं। अब जब लैपटॉप यूज नहीं कर रहे तो आपने उसको प्रॉपर शट डाउन करना है, अंदर से विंडो के ऑप्शन में से जाके इसको प्रॉपर शट डाउन करना होता है। क्योंकि जब आप लैपटॉप को यहाँ से ऊपर से बंद कर देते हैं या इस बटन से भी बंद करते हैं तो लैपटॉप जो है स्लीप पे जाता है, लैपटॉप जो है प्रॉपर रिफ्रेश नहीं हो पाता, रीस्टार्ट नहीं हो पाता। उसके जो बैक एंड पे प्रोग्राम्स होते हैं वो वैसे ही चल रहे होते हैं, उसकी बैटरी भी यूज हो रही होती है और बैटरी के ड्रेन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो आपने जब भी लैपटॉप को बंद करना है तो उसको प्रॉपर विंडोज में अंदर से जाके अपने ऑप्शन से शट डाउन करना है। इसके अलावा हमारे बहुत ही कॉमनली होने वाली मिस्टेक जो है वो पायरेटेड सॉफ्टवेयर का होता है कि हम यूजली फ्री के चक्कर में बहुत सारे ऐसे थर्ड पार्टी एप्स में से, तो थर्ड पार्टी वेबसाइट्स जो हैं वो ऐसे उनसे सॉफ्टवेयर उठा लेते हैं अपने काम के। उन सॉफ्टवेयर को करने के चक्कर में आप बहुत सारी ऐसी चीजें कर लेंगे जिससे आपके लैपटॉप की जो है सिक्योरिटी ब्रीच हो सकती है, आपके लैपटॉप में जंक फाइल्स आ सकती हैं, मालवेयर आ सकता है, आप में रैंसमवेयर का अटैक हो सकता है। बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं जिससे आपको लैपटॉप में परफॉर्मेंस का भी फर्क आएगा, आपका डाटा भी लीक होगा और आपके लैपटॉप में जो इश्यूज स्टार्ट हो जाएंगे, स्टक होना, उसमें मसले मसाइल निकलना स्टार्ट हो सकते हैं। हत्ता कि आप अपने पूरे लैपटॉप की एक्सेस तक किसी दूसरे बंदे को इन गलतियों से दे सकते हैं। इसी तरह से जो गैर जरूरी सॉफ्टवेयर होते हैं वो भी आपने कभी नहीं करना। यूजुअली लोग जो है वो बिला वजह गैर जरूरी सॉफ्टवेयर की भरमार कर लेते हैं। जैसे एक बड़ी सादा सी मिसाल है कि हमारे पास बहुत सारे लोग जो लैपटॉप लेने के लिए आते हैं वो कहते हैं सर हमें इसमें एंटीवायरस कर दें। तो आज जो अभी जो विंडोज चल रही है, विंडो 10 प्रो या विंडो 10 या विंडो 11 जो चल रही है, इनके अंदर इनका अपना सिक्योरिटी सिस्टम मौजूद होता है, इनकी अपनी फायरवॉल मौजूद होती है, इनकी अपनी जो है वो एप्स कंट्रोल मौजूद होते हैं। तो इनके अंदर आपको अलग से एंटीवायरस करने की हरगिज़ जरूरत नहीं होती। किसी भी थर्ड पार्टी और किसी भी फजूल और बिला वजह की ऐप को अपने लैपटॉप में आपने इंस्टॉल नहीं करना। इसके अलावा लैपटॉप को यूज करते हुए आपने यूजुअली बहुत सारे लोगों की आदत होती है कि वो बैग में पड़ा है, किसी चीज को पूरा फेक लगा के बैठ जाएंगे,
या बैग पे पीछे पैक पहना हुआ वैसे टेक लगा लेंगे, या सामने टेबल पड़ा तो उसके ऊपर एल्बो रख देंगे, तो ये चीजें आपने नहीं करनी। लैपटॉप के ऊपर जब भी हल्का सा दबाव आएगा तो डायरेक्टली उसकी एलसीडी का मसला बनेगा, उसमें जो पिक्सल हैं वो डेड हो जाते हैं, ब्लैक स्पॉट बन जाते हैं और वो फिर फैलना शुरू हो जाते हैं और आपको 7-8 हज़ार से 10 हज़ार का जो है वो अच्छा खासा उसमें नुकसान हो सकता है। और लैपटॉप में जो है वो स्पीकर की, कीबोर्ड की और एलसीडी की जो है वो वारंटी यूजुअली नहीं होती, जिसकी वजह से आपको ये चीजें काफी ज्यादा महंगी पड़ सकती हैं। अगली गलती ये होती है कि पाकिस्तान में चूंकि बहुत ज्यादा गर्मी पड़ती है तो हमारे यहाँ यूजुअली कूलर पंखे का इस्तेमाल होता है जिसमें पानी डलता है और लोग उसके सामने बैठ के भी काम कर रहे होते हैं लैपटॉप के ऊपर। तो ऐसे कूलर पंखे के सामने जिसके अंदर पानी आपने डाला हुआ हो उसके सामने बैठ के आपने लैपटॉप यूज नहीं करना, क्योंकि उस हवा के अंदर बहुत ज्यादा नमी होती है या फिर बसाव का तो उसके अंदर प्रॉपर तरीके से पानी के छिंटे आ रहे होते हैं। तो अगर आपके लैपटॉप में एक कतरा भी पानी चला जाता है या उसमें ज्यादा नमी जाने की वजह से उसमें फफूंदी बन के स्टार्ट हो जाता है वो, तो आपका जो लैपटॉप है वो वाटर डैमेज हो जाएगा, उसके कंपोनेंट्स जो है वो उड़ जाएंगे और आपको अच्छा खासा नुकसान हो सकता है, इवन कि आपका लैपटॉप डेड भी हो सकता है। इसके अलावा एक गलती ये भी की जाती है कि हमारे यहाँ यूजुअली लोग जो है वो बटन्स को फेड होने से बचाने के लिए बटन के ऊपर एक प्रोटेक्टर शीट लगा देते हैं। यहाँ पर कभी वो होता है रैपर होता है, शापर सा होता है, कभी वो रबड़ की एक शीट होती है जिसकी वजह से ये ऊपर का जो बटन है मुकम्मल तौर पर कवर करके इनको जोड़ दिया जाता है। तो ये चीज भी आपने नहीं करनी, क्योंकि आपका लैपटॉप जो है वो इस ऊपर वाले एरिया से सक कर रहा होता है एयर को, तो ये सकिंग एरिया को आपने अगर बंद कर देंगे तो वो उसको जो प्रॉपर एक एयर चाहिए होती है जिसको बाद में वो कूल करने के बाद एग्जॉस्ट से निकाल रहा होता है, वो उसको प्रॉपर तरीके से नहीं मिलती और आपके लैपटॉप में हीट अप्स इशू आना शुरू हो सकते हैं। तो आपने लैपटॉप के ऊपर किसी भी किस्म का कोई रैप या किसी भी किस्म के इसके ऊपर वो शापर पन्ने शन्ने ये वो कुछ नहीं आपने इसके ऊपर करना है, ठीक है। लैपटॉप जिस कंडीशन में होता है इसको ऐसे ही आपने किसी लैपटॉप स्टैंड या किसी हार्ड सरफेस या कूलिंग मैट के ऊपर रख के यूज करना होता है, कूलिंग पैड के ऊपर रख के यूज करना होता है, ठीक है। इसके अलावा लैपटॉप को खोलने और बंद करने का भी एक प्रॉपर तरीका होता है जिसके लिए यहाँ पर प्रॉपर एक स्पेस भी बनी होती है। जब भी आपने लैपटॉप को ओपन करना है तो यहाँ सेंटर से पकड़ के ही ओपन करना है और जब बंद करना है तो भी यहाँ सेंटर से पकड़ के ही बंद करना है। बहुत सारे लोगों की आदत होती है वो एक साइड से पकड़ के खोल देंगे, इधर से खोल देंगे, यहाँ से पकड़ के खोल लेंगे, बंद कर देंगे। उस चीज की वजह से आपकी जो लैपटॉप की ये हिंजेस होती हैं ये डैमेज होना शुरू हो जाती हैं और ये लैपटॉप जो है ये हिंजेस इसकी बहुत महंगी पड़ती हैं। इसके अलावा इसके डिस्प्ले को भी बार बार वन साइडेड फोर्स मिलने की वजह से इसका डिस्प्ले जो है वो भी टेढ़ा होते होते वो भी डैमेज होने का उसका खतरा होता है। तो ये गलतियां भी आपने नहीं करनी लैपटॉप के साथ। जब भी ओपन करना है बंद करना है तो प्रॉपर सेंटर से पकड़ के, या अगर दोनों हाथों से कर रहे हैं तो दोनों हाथों के ऊपर बराबर फोर्स रख के उसको ओपन करें और बंद करना है। लैपटॉप के बहुत सारे मसाइल जो है वो उसके चार्जर की वजह से आते हैं। यूजुअली जो है मार्केट में जो इंपोर्ट के लैपटॉप आ रहे होते हैं उनके साथ जेन्युइन ओरिजिनल चार्जर्स नहीं आ रहे होते। तो आपने जब भी लैपटॉप लेना है तो कोशिश करनी है कि जो चार्जर मिला है उसको यूज करने के बजाय जहां आपने 40-50 हज़ार रुपए का लैपटॉप लिया होगा वहां पर 2-3 हज़ार का एक अच्छा जेन्युइन चार्जर ले लें जो अलग से आपको किसी अच्छे रिटेलर से मिल जाएगा। प्रॉपर जेन्युइन चार्जर जो होता है तो वो आपके लैपटॉप की हेल्थ के ऊपर बहुत ज्यादा असरअंदाज होगा। इसके अलावा अपने स्पीकर को डैमेज होने से बचाने के लिए एक बेस्ट प्रैक्टिस ये भी होती है कि आपके लैपटॉप के अंदर जो उसका वॉल्यूम का ऑप्शन होता है, मैं आपके मीडिया प्लेयर की बात नहीं कर रहा, जो लैपटॉप के राइट कॉर्नर के ऊपर आपका वॉल्यूम का ऑप्शन होता है, वहां से आप 100 के बजाय उस वॉल्यूम को 80 या 85 पे रखें तो वो एक रिकमेंडेड प्रैक्टिस है, अच्छी प्रैक्टिस है, जिससे आपकी जो लैपटॉप के स्पीकर है उनकी जो लाइफ है वो बढ़ जाती है, उसके डैमेज होने के खतरात कम हो जाते हैं। अपने मीडिया प्लेयर में भले आप 100% कर लें लेकिन अपना जो लैपटॉप का वॉल्यूम है उसको आप 85 या 80 के ऊपर रख लेते हैं परमानेंट, तो वो आपके लिए एक अच्छी प्रैक्टिस बन जाती है। इसके अलावा लैपटॉप में आपने VLC मीडिया प्लेयर नहीं करना। VLC मीडिया प्लेयर जो है बहुत सारी कंपनी की तरफ से बैन हो चुका है क्योंकि ये इसमें बिला वजह से उसको बूस्ट करने के लिए 200 तक हम ले जाते हैं वॉल्यूम को, और जिसकी वजह से आपके जो स्पीकर्स होते हैं उनके डैमेज होने का खतरा बढ़ जाता है। और मैं जैसे आपको लास्ट टाइम बता चुका हूँ कि जब भी आप एक यूज लैपटॉप लेने जाते हैं तो उसकी LCD, उसके कीबोर्ड, उसके स्पीकर की वो वारंटी नहीं होती। ये वो चीजें जो नॉर्मल डैमेज होने का खतरा होता है और इसमें यूजर की, कंज्यूमर की गलती की वजह से डैमेज आता है मैक्सिमम। अगली गलती ये कि आपने अपने लैपटॉप को बिला वजह से ओवरचार्ज नहीं करना। बिला वजह से मुराद ये है कि अगर तो आप लैपटॉप के ऊपर कोई बहुत हैवी काम कर रहे हैं तो साथ में उसको प्लग इन कर लें, ये कोई मसले वाली बात नहीं है, आप कर सकते हैं। लेकिन अगर लैपटॉप आप नॉर्मल यूज कर रहे हैं और चार्ज फुल हो चुका है फिर भी उसको चार्जिंग पे लगाया हुआ है, या लैपटॉप चार्ज हो चुका है आप यूज नहीं कर रहे फिर भी बिला वजह वो पूरी रात चार्जिंग पे लगा हुआ है, तो ये एक बैड प्रैक्टिस है। इस चीज में आपने ये काम नहीं करना, इससे भी आपकी जो बैटरी की हेल्थ है वो मुतासर होगी, आपके जो बाकी कंपोनेंट्स भी हैं वो भी ओवर सप्लाई होने की वजह से, पावर की ओवर सप्लाई होने की वजह से उनमें भी मसला आ सकता है। अगली बहुत ही इंपॉर्टेंट बात जो कि हमारे पाकिस्तान में जिसका रिवाज ही नहीं है, कंसेप्ट ही नहीं है, कि हमारे यहाँ लैपटॉप को उसी वक्त हम लेके जाते हैं मार्केट जब वो खराब हो जाता है या हमने बेचना होता है। जब उसको मैंने पहले बताया था कि यूज लैपटॉप और यूज गाड़ी एक बराबर होते हैं, इनको प्रॉपर मेंटेनेंस की जरूरत होती है। तो आपने अपने लैपटॉप की टाइम टू टाइम सर्विस लाजमी करवानी होती है।
کیونکہ لیپ ٹاپ آپ جتنا کلین رکھیں گے، جتنا زیادہ اس کو گرد و غبار سے دور رکھیں گے، اتنا ہی بہتر پرفارم کرے گا. ہر 2-4 مہینے بعد اگر آپ کا ایکسیسو یوز ہے تو ہر 2-4 مہینے بعد، اور اگر آپ کا نارمل یوز بھی ہے، آؤٹ ڈور یوز زیادہ نہیں ہے، تو بھی آپ ہر 6-7 مہینے بعد 8 مہینے بعد اس کو پراپر طریقے سے پراپر سروس کروائیں، تاکہ اس کے فین میں اور اس کے جو ایگزاسٹنگ ایریاز میں جتنے بھی گند جمع ہوا ہوتا ہے، جتنی بھی مٹی یا جتنے بھی جو ہے وہ ڈسٹ وغیرہ جم جاتی ہے، وہ پراپرلی کلین ہو سکے. اس چیز سے آپ کے لیپ ٹاپ کی ہیلتھ کے اوپر بہت زیادہ فرق پڑتا ہے. یوزلی جو لوگ سالوں تک اپنے لیپ ٹاپ کی سروس نہیں کرواتے، وہ آہستہ آہستہ اس کے اندر بہت زیادہ رسٹ اور گند اور دھول مٹی اور ڈسٹ جمع ہو جاتی ہے، اکٹھی ہو جاتی ہے اس کے فین کے ایریا میں، اس کے ایگزاسٹ سسٹم کے ایریا میں، جس کی وجہ سے وہ پراپر جو ہے وہ ہیٹ باہر تھرو نہیں کر پاتا اور ہیٹ اپ ہونا سٹارٹ ہو جاتا ہے. ہیٹ اپ ہونے کی وجہ سے اس کے جو ہے کمپوننٹس جو ہیں وہ بھی پھول جاتے ہیں اور آپ کا لیپ ٹاپ خراب ہو سکتا ہے. تو یہ چیز جو پاکستان میں رواج نہیں ہے، لیکن اس کو لازمی کرنا ہے. آپ نے جب بھی آپ کو ضرورت محسوس ہو، ٹائم ٹو ٹائم، آپ ہر 6 مہینے کے اندر کوئی ایک آدھ بار جو ہے وہ اپنے لیپ ٹاپ کی سروس لازمی کروائیں. اس کے علاوہ 2 چیزیں اور بھی ہیں کہ نہ تو آپ لیپ ٹاپ کو جب کوئی ہیوی کام کر رہے ہیں، خاص طور پہ جب بہت زیادہ ضرورت نہیں ہے، تو لیپ ٹاپ کو آپ ڈائریکٹ دھوپ میں یوز نہ کریں، کیونکہ پروسیسنگ کرتے ہوئے لیپ ٹاپ اندر سے بھی ہیٹ پروڈیوس کر رہا ہوتا ہے. اگر آپ اوپر سے بھی اس کو ہیٹ دیں گے تو اس میں ڈیمیج ہونے کے، اس کے پرفارمنس کے افیکٹ ہونے کے خطرات ہوتے ہیں. اس کے علاوہ ایک اور غلطی جو بہت سارے لوگ کرتے ہیں، جن کے پاس گاڑی ہے اور وہ گاڑی کو باہر لگا کے گاڑی کے اندر لیپ ٹاپ رکھ کے لاک کر کے چلے جاتے ہیں، تو دن کے وقت دھوپ میں گاڑی اندر سے مکمل طور پہ دہک رہی ہوتی ہے تندور کی طرح، اور اگر اندر آپ کا لیپ ٹاپ پڑا ہوا ہے تو اس کے بھی ڈیمیج ہونے کے خطرات بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں. اس کے علاوہ ایک اور غلطی جو بہت زیادہ ہمیں دیکھنے میں آتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ لیپ ٹاپ کی بسا اوقات کوئی نہ کوئی اپڈیٹس آ رہی ہوتی ہیں. اپڈیٹ جب بھی کوئی ڈرائیور اپڈیٹ ہو رہا ہوتا ہے تو وہ جس چیز کا ڈرائیور اپڈیٹ ہو رہا ہوتا ہے وہ چیز کچھ وقت کے لیے رسپونڈ آپ کو نہیں کرتی. مثال کے طور پہ ماؤس ہے، ماؤس کے آپ کا مثال اوقات پوائنٹر رک جاتا ہے، مثال اوقات کوئی اور چیز آپ کی کام نہیں کر رہی ہوتی، مثال اوقات کوئی اور چیز ہے جو کچھ وقت کے لیے آپ کی رک جاتی ہے، اسٹک ہو جاتی ہے، تو ہم یہ سمجھ لیتے ہیں کہ جی آپ کا لیپ ٹاپ ہینگ ہو گیا، اور سب سے پہلے جلدی سے ہم فورسفلی شٹ ڈاؤن کرتے ہیں اس کو، کہ بٹن دبا کے رکھیں گے، اس کو پراپرلی فورسفلی شٹ ڈاؤن کر دیں گے، جی چلیں ہم ریسٹارٹ ہوگا تو ٹھیک ہو جائے گا. یہ بہت بڑی غلطی ہوتی ہے. بسا اوقات آپ کی جو چیزیں ہوتی ہیں وہ کسی اپڈیٹ پہ گئی ہوئی ہوتی ہیں، آپ کے جو ڈرائیور ہیں وہ کوئی اپڈیٹ ہو رہے ہوتے ہیں، اس اپڈیٹ کی وجہ سے وہ چیز آپ کو اس وقت رسپونڈ نہیں کر رہی ہوتی. آپ جب اس کو فورسفلی شٹ ڈاؤن کر دیتے ہیں وہ اپڈیٹ کریش ہو جاتی ہے، وہ چیز اپڈیٹ نہیں ہو پاتی اور بعد میں وہ آپ کو زیادہ مسئلہ دینا شروع کر دیتی ہے پرماننٹ بیسس پہ، اور آپ کو دوبارہ سے ونڈو کروانی پڑتی ہے. تو اگر کوئی چیز کسی وقت رسپونڈ نہیں کر رہے تو اس کو کچھ وقت دیں، کچھ وقت کے لیے اس کو رکھ دیں، چھوڑ دیں، تاکہ وہ اپنے اگر اپڈیٹ ہو رہی تو اپڈیٹ ہو جائے. اگر اس کے اوپر انٹرنیٹ کنیکٹ ہے تو اس کو پراپر انٹرنیٹ کنیکٹ کر دیں اس کے ساتھ، اور پاور اس کو دے دیں، تاکہ جو بھی چیز اس کی اپڈیٹ ہو رہی ہے وہ آٹومیٹکلی اپڈیٹ ہونے کے بعد وہ اسموتھلی اپنا ورک کرنا سٹارٹ کر دے. اس کے علاوہ بھی اگر لیپ ٹاپ آپ کا نارمل یوز کرتے کرتے بھی ہینگ ہو جاتا ہے تو اس کے لیے کبھی بھی فوری طور پہ اس کو آپ نے شٹ ڈاؤن نہیں کرنا ہوتا ہے، اس کو اپنا پروسیسنگ کا ٹائم دیں تاکہ وہ خود اس چیز کو پروسیس کرے، اور جب وہ چیز مکمل ہو جائے، نارمل حالت میں آ جائے، تو پھر آپ اس کو دوبارہ سے ریسٹارٹ کر سکتے ہیں. اسی سے ریلیٹڈ جو ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ یہ بھی ہے کہ بسا اوقات آپ کی ڈائریکٹلی ونڈو اپڈیٹ پہ گئی ہوتی ہے یا آپ کی بایوس اپڈیٹ پہ چلے جاتی ہے. ان دونوں صورتوں میں تو اگر آپ لیپ ٹاپ کو فورسفلی شٹ ڈاؤن کرتے ہیں یا اس کا انٹرنیٹ بند کرتے ہیں یا پاور سپلائی اس کی روک دیتے ہیں تو آپ کو بہت میجر پرابلم فیس کرنی پڑے گی. اگر بایوس اپڈیٹ ہوتے ہوئے آپ لیپ ٹاپ کو فورسفلی شٹ ڈاؤن کر دیتے ہو تو آپ کی بایوس کریش ہو جائے گی اور آپ کو ریپیئرنگ والے کے پاس جا کے اس کو ٹھیک کروانا پڑے گا. اور ونڈو اپڈیٹ ہوتے ہوئے بھی اگر آپ کی ونڈو جو ہے وہ پراپر اپڈیٹ نہیں ہوتی، ونڈو کریش ہو جاتی ہے، ونڈو کی کچھ فائلز مسنگ ہو جاتی ہے، تو آپ کو لیپ ٹاپ جو ہے مسلسل مسئلہ کرنا شروع کر سکتا ہے، بلو اسکرین ایرر آ سکتا ہے، بہت سارے اس میں ریلیٹڈ ایررز ہوتے ہیں جو اس میں آ سکتے ہیں. تو جب بھی آپ کا کوئی لیپ ٹاپ اپڈیٹ پہ جائے گا تو اس کو پراپر اپڈیٹ آپ نے ہونے دینا ہے، اس کو پلگ ان کر دینا ہے اور اس کو انٹرنیٹ سے کنیکٹ کر دینا ہے. اور خاص طور پہ جب بایوس اپڈیٹ ہو رہی ہوتی ہے تو وہاں پر وہ خود بخود اپنا بند بھی ہو رہا ہوتا ہے، شٹ ڈاؤن ہو رہا ہوتا ہے، دوبارہ چل رہا ہوتا ہے، ریسٹارٹ ہو رہا ہوتا ہے، آٹو پے ہو رہا ہوتا ہے. تو یوزلی جب بایوس کے دوران لیپ ٹاپ بند ہوتا ہے تو لوگ اس کو پاور بٹن دبانا شروع کر دیتے ہیں کہ جی میں اس کو چلا لوں یا کچھ ایسا. تو یہ چیزیں آپ نے اس وقت نہیں کرنی ہوتی. لیپ ٹاپ کو پراپر طریقے سے اپڈیٹ ہونے دیں، اپنے اس کو رسپانس پورے کرنے دیں، اور پھر آپ نے اس کو یوز کرنا ہوتا ہے. جب بھی لیپ ٹاپ کی ونڈو اپڈیٹ پہ جائے گی یا بایوس اپڈیٹ پہ جائے گی تو آپ نے اس کو وائی فائی بھی کنیکٹ کر دینا ہے اور اس کے پلگ ان بھی کر دینا ہے، چارجر بھی کنیکٹ کر دینا ہے، تاکہ وہ پراپر طریقے سے اپنی اچھی پاور کے ساتھ اور اچھے انٹرنیٹ کنیکشن کے ساتھ وہ اپڈیٹ ہو سکے. لاسٹ چیز جس کی وجہ سے آپ کے لیپ ٹاپ میں سلو ہونے کے ایشوز آتے ہیں وہ یہ ہوتے ہیں کہ بہت سارے احباب جو ہیں وہ اپنی سی ڈرائیو کو پراپر خالی نہیں کرتے، یا تو پراپر پارٹیشن نہیں بنائیں گے، سی ڈرائیو ایک بنی ہوئی ہے اسی کے اندر سارا ڈیٹا پھینکتے جائیں گے، یا پھر یہ کرتے ہیں کہ اپنی اگر سی ڈرائیو بنی ہوئی ہے اور ڈیٹا کے لیے الگ فولڈر بھی ہے تو بھی کئی ایسی چیزیں ہیں جو آپ کی ڈائریکٹ سی ڈرائیو میں جا رہی ہوتی ہے. جیسے آپ کا جو ڈاؤن لوڈ فولڈر ہے وہ آپ کی سی ڈرائیو میں جا رہا ہوتا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ اسکرین ریکارڈنگ کرتے ہیں، اسکرین ریکارڈنگ والے جو سافٹ ویئر ہیں وہ یوزلی اپنی ریکارڈنگ جو ہے وہ سی ڈرائیو میں رکھ رہے ہوتے ہیں. اسی طریقہ کار سے زوم اگر آپ کرتے ہیں تو زوم کی جو ریکارڈنگز ہیں وہ بھی سی ڈرائیو میں جا رہی ہوتی ہیں. تو ایسی تمام چیزیں
جو آپ کی سی ڈرائیو کو فل کرتی ہیں اس کو آپ نے ٹائم ٹو ٹائم کلیئر کرنا ہوتا ہے، اس کو اٹھا کے آپ نے ڈی ڈرائیو میں یا کسی دوسری پارٹیشن میں موو کرنا ہوتا ہے۔ اگر آپ کی زیادہ ایکسیسو ڈاؤن لوڈز ہیں یا ہیوی فائل ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں تو ہر دن یا دوسرے دن آپ جو ہے اپنے ڈاؤن لوڈ فولڈر میں سے ڈاٹا اٹھا کے اپنے دوسری پارٹیشن میں موو کریں گے، اور اگر آپ ایکسیسو ریکارڈنگ کرتے ہیں تو بھی اپنی ریکارڈنگ کو آپ نے سی سے ڈی ڈرائیو میں یا دوسری پارٹیشن میں موو کرتے رہنا ہوتا ہے تاکہ آپ کی جو سی ڈرائیو ہے وہ زیادہ سے زیادہ خالی رہے۔ اور سی ڈرائیو کو آپ نے بہت زیادہ چھوٹا بھی نہیں کرنا، کچھ لوگ اس کو ٹوٹل 30-40 GB کی سی ڈرائیو بنا لیتے ہیں، یہ غلطی بھی نہیں کرنی۔ کم سے کم 80 GB کی آپ کی سی ڈرائیو ہونی چاہیے اور اس میں کم سے کم 30 سے 40 GB آپ نے فری رکھنی ہوتی ہے۔ اگر آپ کی سی ڈرائیو فل ہو جائے گی تو اس سے آپ کا لیپ ٹاپ بھی سلو ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو یہ وہ چند پریکٹسز تھی جس کو کر کے آپ اپنے لیپ ٹاپ کی جو ہے وہ لائف بڑھا سکتے ہیں، اور چند وہ میجر غلطیاں تھیں جس کی وجہ سے ہمارے لیپ ٹاپ بہت جلدی خراب ہوتے ہیں اور وہ مسئلے سالو کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ ان کو اچھے طریقے سے سمجھ لیں، پلے سے باندھ لیں تاکہ آپ کا لیپ ٹاپ جو ہے وہ اچھے طریقے سے سالوں تک ریلائبل طریقے سے چل سکے اور آپ کسی میجر نقصان سے بچ سکیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ ایک لیپ ٹاپ لینے والے ہیں یا لے چکے ہیں تو میری یہ جو پوری پلے لسٹ ہے اس کو اچھے طریقے سے دیکھ لیں، کیونکہ 50-60 ہزار یا لاکھ 2 لاکھ لگانے سے پہلے عقل مندی کا تقاضا یہ ہے کہ آپ اچھے طریقے سے اس کے اوپر ریسرچ کر لیں، آپ اچھے طریقے سے دیکھ سوچ لیں، سمجھ لیں کہ آپ نے کون سا لیپ ٹاپ لینا ہے، کیا چیزیں دیکھنی ہے، کون سا لیپ ٹاپ نہیں لینا، کن کن چیزوں کو آپ نے سمجھنا ہے، دیکھنا ہے، تاکہ آپ 50-60 ہزار کی چیز پرچیز کرتے ہو کسی قسم کے نقصان نہ اٹھا لیں۔ تو میری باقی جو لیپ ٹاپ بائنگ گائیڈ کی جو تمام ویڈیوز ہیں وہ ریکارڈ ہو چکی ہیں اور اسی پلے لسٹ میں آپ کو مل جائیں گی، ان کو اچھے طریقے سے دیکھ لیجیے گا، اس کے بعد لیپ ٹاپ پرچیز کیجیے گا۔ اور اگر پرچیز کر چکے ہیں تو جو چیزیں میں نے اس ویڈیو میں آپ کو بتائی ہیں ان کو لازمی مد نظر رکھیے گا۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو پراپر ٹیسٹڈ لیپ ٹاپ چاہیے کہ اس کے تمام ہارڈ ویئر کمپوننٹس بھی ٹیسٹ ہوں، اس کی ونڈو بھی اپڈیٹ ہو، اس کے ڈرائیور بھی اپڈیٹ ہوں اور ہر چیز اچھے طریقے سے تسلی سے چیک کرنے کے بعد ٹیسٹ کرنے کے بعد آپ کو بھیجی جائے، تو آپ ٹیکنو ایکس سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ٹیکنو ایکس لیپ ٹاپ ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ آپ کو بہترین ٹیسٹڈ لیپ ٹاپ، پورے پاکستان میں صرف ٹیکنو ایکس ایسی کمپنی ہے جو آپ کو ٹیسٹڈ لیپ ٹاپ پرووائڈ کرتی ہے، جہاں پر پراپر ٹیم پراپر لیپ ٹاپس کو ٹیسٹ کرنے کے بعد پھر ڈسپیچ کرتی ہے۔ تو آپ ٹیکنو ایکس کا نمبر آپ کو اسکرین کے اوپر شو ہو رہا ہوگا، آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں اور ہم آپ سے ڈسکس کر کے آپ کے ورک لوڈ کے حساب سے، آپ کے بجٹ کے حساب سے، آپ کے کام کے حساب سے آپ کو بیسٹ لیپ ٹاپ جو ہے وہ پرووائڈ کر دیں گے۔ اور لاسٹ بات یہ ہے کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے مفید ثابت ہوئی ہے اور اس سے آپ واقعی کسی نقصان سے بچ سکتے ہیں تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو بھی لائک کر دیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی اس کو شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ یوزفل ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔